औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। क्या आप हलाल कच्चा गोश्त खाने के लिए तैयार हैं? अगर नहीं तो फिर अपने मुर्दा भाई का हराम गोश्त क्यों खाते हैं? आज हम बात करेंगे गीबत पर। गीबत हमारे माशरे में इतनी आम है और इतनी ज़्यादा फैली हुई है कि आजकल अगर एक बंदा दूसरे बंदे से किसी की अगर ऐब कुशाई नहीं कर रहा होता, किसी की ऐब बयान नहीं कर रहा होता, तो तब तक ऐसा लगता है कि हमारा खाना ही हजम नहीं हुआ। ये हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है कि अगर हम 4-5 औरतें या 4-5 मर्द इकट्ठे बैठ गए हैं या 2 बंदे इकट्ठे बैठ गए हैं, तो जब तक हम ये हमारी किसी के मुतालिक बात स्टार्ट करने का एक तरीका बन गया कि हमने दूसरों की ज़िंदगियों को, दूसरों के बारे में डिस्कस हर हाल में करना है। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, क्या तुम जानते हो कि ये बात क्या है? ये बात ये है कि जो तुम बात अपने भाई की उसके पीठ पीछे उसकी बुराई बयान करते हो, हालांकि जैसे वो जिस बुराई को बताना वो नापसंद करता है, और फिर भी आप उसकी बुराई जो होती है वो उसके पीठ पीछे बयान करते हैं, तो इसे गीबत कहते हैं। सहाबाए कराम ने कहा कि या रसूल अल्लाह, तो अगर उसमें वो ऐब मौजूद है और उस ऐब को अगर बयान किया जाए तो क्या ये गीबत में शामिल होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ऐब, जो बुराई तुम उसके पीठ पीछे बयान कर रहे हो और वो चीज़ उसके अंदर मौजूद है, तो यही तो गीबत है। अगर वो उसके अंदर मौजूद ना होती तो ये तो तहमत हो जाती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गीबत बहुत बड़ा गुनाह है। अब इसमें सिंपल सी बात ही होती है कि ना आप किसी की बुराई सुने, ना ही किसी की बुराई करें। आप जब तक हमारा ये होता है कि हम जब तक किसी की बुराई सुन ना लें या जब तक हम किसी की बुराई कर ना लें, तो हमें सुकून ही नहीं आता। ना हम अगर ठीक है किसी के अंदर कोई ऐब है भी सही, तो हमने उस ऐब को डिस्कस नहीं करना। हमें एक चीज़ का पता लग गया है, हर कोई भी इंसान इस दुनिया में परफेक्ट नहीं होता। हर इंसान के अंदर बुराइयां हैं, खामियां हैं, हर चीज़ मौजूद है। तो जब हम अपने मुसलमान भाई की या बहन की कोई भी बुराई देखते हैं, कोई खामी देखते हैं, जब हम उसे अपने दिल के अंदर, अपने पेट के अंदर नहीं रख सकते और इस चीज़ को दूसरे को तीसरे, फिर हर जगह पर हम उसका ढिंढोरा पीट देते हैं, तो फिर इससे बेहतर नहीं कि हम खामोश रहें, अपने दिल को साफ रखें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाइयों को ऐबों को छुपाओ तो अल्लाह तुम्हारे ऐबों को छुपाएगा। ज़ाहिरी बात है, जब आप दूसरों के ऐब को छुपाएंगे तो अल्लाह पाक भी क़यामत वाले दिन आपके बहुत सारे राज ऐसे होंगे जो अगर किसी के सामने आ जाएं, और वहाँ पर जब रोज़े महशर सब जब इकट्ठे होंगे, तो फिर तब अल्लाह ताला आपके कोई भी ऐब, कुछ भी उस टाइम अगर सबके सामने हमारे आ जाएं, तो आप देखें हम कितना शर्मिंदा और कितना हमारा वो हो जाएगा, हमारी आखिरत कितनी ख़राब हो जाएगी। अगर हम इस चीज़ को देखें तो हम कोशिश करें इस गीबत को अपनी ज़िंदगी से निकाल लें। ये तो बहुत ही गंदी चीज़ है, इतनी गंदी चीज़ है कि इसने आपकी दुनिया भी ख़राब कर देनी है और इसने आपकी आखिरत भी ख़राब कर देनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मुझे मेराज कराई गई तो मेरा गुज़र उन लोगों के ऊपर से हुआ जिनके नाखून तांबे की तरह थे और वो उन नाखूनों से अपने मुंह और सीने को नोच रहे थे। मैंने जिब्राइल से पूछा कि ये कौन लोग हैं? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, ये वो लोग हैं जो कि अपने ही लोगों का गोश्त खाते, यानी कि गीबत करते और उनकी बेइज्जती करते थे। अब देखें वल्लाह ये कितनी बड़ी बात है। अब देखें हमें इन चीज़ों से ही सबक हासिल कर लेना चाहिए, कितना बड़ा अजाब है गीबत का। और गीबत के लिहाज से जहन्नुम में सबसे ज़्यादा औरतें होंगी, क्योंकि हम औरतों की ज़्यादा आदत होती है कि हम 2 औरतें शामिल हुई नहीं और हमने किसी ना किसी का टॉपिक उठा लेना है, हमने किसी की चीज़ को डिस्कस ही नहीं करना। अगर किसी में कोई बुराई है, किसी में कुछ ऐब है, तो हम उसको डिस्कस ही ना करें, हम अपने आप को अंधा कर दें। अगर हम किसी की बुराई को देखते भी हैं तो अपने दिल को साफ रखें। अपने जब आपके दिल का पर्दा बिल्कुल साफ होगा ना, तो आपको साफ दिखाई देगा। अगर आपके दिल का पर्दा साफ नहीं होगा, आप लोगों की बुराइयों को ढूंढने में डटे रहेंगे और टटोलते रहेंगे कि हमें इसका कोई ऐब मिल जाए और हम जी पूरे शहर में ढिंढोरा पीट दें। तो देखें अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी बड़ी सज़ाएं रखी हुई हैं इस चीज़ के लिए। ना किसी की कमी देखें, ना किसी की कमी सुने और ना ही किसी की कमी बोलें। जहाँ पर अगर गीबत हो भी रही है, अगर किसी की बुराई बयान की जा रही है और आप उसे सुन भी रहे हैं, तो सुनना भी गुनाह है।
آپ نہ دیکھیں، نہ سنیں اور نہ بولیں، ان چیزوں سے بالکل اپنے آپ کو دور کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ بات اپنے منہ سے نکالے تو اچھی نکالے، ورنہ پھر خاموشی بہت بہتر ہے۔ ہمارے یہاں پتہ ہے خاموشی کو کیا سمجھا جاتا ہے؟ اگر کوئی بندہ خاموش بیٹھ گیا تو وہ کہیں گے کہ یہ تو بڑا متکبر ہے، یہ تو جی اسے تو غرور ہے، یہ تو بہت مغرور ہے، یہ تو بات ہی نہیں کرتا، نہ ہی بات سنتا ہے، اسے تو بات کرنے کی تمیز نہیں۔ اس طرح کے الفاظ بولے جاتے ہیں اور اس طرح کے الفاظ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ ان کی برائیوں میں شامل ہو جاؤ اور گوسپس کرنے لگ جاؤ تو پھر ٹھیک ہے، اگر آپ ان کی گوسپس میں شامل نہیں ہوتے تو پھر ایسے ایسے کلمات آپ کو دے دیے جاتے ہیں۔ لیکن بس آپ کو چاہے جو بھی کلمات دیے جائیں، جو برائی ہے وہ برائی ہوتی ہے۔ اگر ہم نے اپنی دنیا کو آخرت کو اچھا بنانا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ اگر کسی نے کسی کی غیبت کی تو وہ ایسا ہے کہ جیسے اپنے مردہ بھائی کا حرام گوشت کھائے۔ ہم دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، کیا ہم میں سے ہم پسند کریں گے کہ ہم اپنے مردہ بھائی کا حرام گوشت کھائیں؟ یہ تو اس طرح سے ہوتا ہے۔ غیبت کیا ہے؟ ہم اپنے دوسرے بھائی کی، دوسری بہن کی عزت کو جیسے کہ ذلیل و رسوا کر رہے ہیں۔ غیبت یہی ہے نا کہ اگر ہمیں کوئی برائی نظر آ گئی ہے کسی کی، ہم اسے دوسروں کو بتا رہے ہیں تو دوسروں کی نظر میں اسے بے عزت کر رہے ہیں، دوسروں کی نظر میں اسے گرا رہے ہیں، اپنی عزت کو بڑھا رہے ہیں اور اس کی عزت کو، اس کی چیز کو ختم کر رہے ہیں۔ حالانکہ اگر کوئی کسی کی تعریف کر لے کہ فلاں بندہ تو ایسا ہے، لیکن ہم فوراً اسے بتا دیں کہ نہیں تمہیں نہیں پتا اس کے اندر تو یہ ہے، وہ تو اس طرح سے کرتی ہے، وہ تو اس طرح سے کرتا ہے، یا نہیں تمہیں نہیں پتا کہ یہ ہے فلاں ہے۔ دیکھیں ہم اس طرح کی جب باتیں کرتے ہیں نا تو ایک برائی اس کے بارے میں ہمارے اندر تو ہے، لیکن ہم اس برائی کو پھر دوسرے لوگوں کے اندر بھی اسے منتقل کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں یہ فلاں بندہ تو ایسا ہی ہے، اتنا ہی برا ہے، تم پتہ نہیں اسے کیسے اچھا سمجھ رہے ہو۔ ہم نے ان چیزوں کو ختم کرنا ہے۔ غیبت جیسی لعنت سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھیں، ہم لوگوں کے بارے میں اچھی سوچ رکھیں تو ہم آٹومیٹکلی، آپ جب کسی کے بارے میں اچھی سوچ رکھیں گے نا تو آپ کے ساتھ ہمیشہ اچھا ہی ہوگا، اور جب آپ کسی کے بارے میں اچھا بیان کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کا آپ کو اجر دیتے ہیں۔ اگر آپ کسی کے بارے میں نیگیٹو نہ سوچیں، کسی کے بارے میں برائی نہ سوچیں، اگر ٹھیک ہے کسی کے اندر کوئی برائی ہے، کوئی چیز ہے تو وہ ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گی اس کی، یا ختم نہ بھی ہو تو یہ اللہ اور اس کا معاملہ ہے۔ آپ ایسے سمجھیں کہ آپ اندھے ہیں، بہرے ہیں، آپ نے نہ کچھ دیکھا ہے نہ کچھ سنا ہے۔ غیبت کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ بس اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب تمام مسلمانوں کو اس لعنت سے بچائے، اور ہم کوشش کریں اور ہم ٹھان لیں کہ ہم نے نہ کسی کی بات کرنی ہے نہ سننی ہے۔ کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہے، ہر انسان کے اندر عیب ہیں، برائیاں ہیں، خامیاں ہیں، اور ہر انسان کا اپنا معاملہ ہوتا ہے۔ ہم کسی کے، آج میرے خیال میں کسی کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ کوئی کسی کے معاملات میں انٹرفیئر کرے، لیکن پھر بھی ہم لوگ اس قدر ڈھیٹ ہیں کہ دوسروں کے معاملات میں جب تک انٹرفیئر نہ کریں، گوسپ نہ کریں، ان کے بارے میں تاک جھانک نہ کریں، ان کی برائیوں کا ہمیں پتہ نہ لگے، تب تک ہم لوگوں کو سکون نہیں آتا کہ ہمیں کوئی ٹاپک ایسا نہیں ملتا جس کے اوپر ہم ڈسکشن کر سکیں، یا پھر چرخارے دار ہمیں کوئی مثالہ نہیں ملتا۔ ہر محلے میں، ہر گھر میں، ہر جگہ پر ایک ایسی آنٹی بھی موجود ہوتی ہے جو کہ آپ کے لیے یہ ایسی گوسپس فراہم کرتی ہے۔ اللہ معاف کرے، بس اس کا بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس چیز سے بچائے، اور ہم سب کو توفیق دیں کہ ہم غیبت جیسی لعنت سے محفوظ رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔